बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले पाकिस्तान। अज़ीज़ दोस्तों, पाकिस्तानियों, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर एक वीडियो वायरल है, आप सब लोग जानते हैं। असल वाक़े की आपको इतला भी है, ख़बर भी है, आप लोग जानते हैं। ये वीडियो ही इतनी वायरल हो चुकी है कि तकरीबन हर पाकिस्तानी तक ये पहुँच चुकी है। मैंने इसी के ऊपर, इसी अफसोसनाक वाक़े के ऊपर बात करनी है कि एक खातून जो है वो इस्लामाबाद की सड़क पर सफ़र करती है। सड़क पर बैरियर है, बैरियर के साथ ही सिक्योरिटी एहलकार है। बैरियर का मतलब यह है कि ये शाहराह आम नहीं, लेकिन इसके बावजूद वो खातून बहस करती है, बदतमीज़ी करती है, बेशर्मी बेहयाई की तमाम हदें अबूर करती है, गालम गलोच तक करती है। जब बहस का सिलसिला मुसलसल जारी रहा तो उस सिक्योरिटी एहलकार ने डिसिप्लिन पर समझौता ना करते हुए उसको एजुकेट करने की कोशिश की, लेकिन वो बदनस्ल औरत समझने को तैयार नहीं थी। उसने एहलकार ने उसको बताया भी कि सिर्फ आपकी कार नहीं बल्कि आपके पीछे खड़ी जो कारों की लाइन है वो भी इसी ज़ाब्ते की पाबंद है, इससे आगे आप नहीं जा सकते। लेकिन जब उस औरत ने मुसलसल अपना तारुफ जारी रखा, बदतमीज़ी और बहस जारी रखी, तो उसने कहा कि ठीक है, मैं अपने नायब सूबेदार कमांडर से उनको इन्फॉर्म करता हूँ, उनके फ़ैसले के बाद फिर जो होगा देखा जाएगा। उस खातून ने उनके लिए भी बदतमीज़ी की, बेशर्मी की, एक मरतबा फिर हद पार की गई, उनको गालम गलोच किया गया। 2, 4, 5 मिनट की बहस के बावजूद बाद अगर वो खातून वहाँ से गुजरने में कामयाब हो भी गई है तो मैं नहीं समझता कि ये कोई उसकी अखलाकी जीत हुई है। असल में वो औरत होने के बावजूद औरत के बाइज़्ज़त, बावकार, मुकाम, एहतराम, रुतबे और हैसियत से अपने आप को गिरा के वहाँ से गुजरी है। अखलाकियात रखने वाले लोगों की नज़र में जीत जो है अखलाकी तौर पर उस सिक्योरिटी एहलकार की है, ना कि उस औरत की। उस औरत ने जो ये कारनामा अंजाम दिया है, मुझे पता लगता है, मैं ये समझता हूँ कि जब वो घर पहुँचेगी तो शायद उसके अपने बेटियाँ बेटे भी उसको इज़्ज़त से ना नवाजें। दूसरी तरफ इतलात ये हैं कि ये खातून जो है ये कर्नल साहब की साबका बीवी थी, हैं नहीं, ये मतलूका हैं, तलाक याफ्ता है। और दूसरी तरफ फिर ये भी पता चलता है कि ये खातून वकील भी है। मैं ये समझता हूँ कि अगर तो ये खातून हाज़र सर्विस कर्नल साहब की बीवी हैं तो भी सज़ा मिलनी चाहिए, अगर ये मतलूका हैं तो इन्हें वायलेशन पर भी सज़ा मिलनी चाहिए, और इस बात पर भी सज़ा मिलनी चाहिए कि इन्होंने एक बावकार और मुनज़्ज़म पाकिस्तान आर्मी जैसे इदारे का नाम बदनाम करने की बेहुदा कोशिश की है। तीसरे नंबर पर अगर ये खातून वकील है तो वकील को कानून और सड़क पर चलने के तमाम ज़ाब्तों के समझने के बावजूद अगर वो सिक्योरिटी एहलकार से उलझती है, बदतमीज़ी करती है, तो भी इसको सज़ा के अमल से गुजरना चाहिए और शदीद और सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। दोस्तों से गुजारिश ये है कि जिस तरह आपने उसकी बदतमीज़ी को वायरल किया है, इसी तरह से आप लोग अपने अपने मुकाम पे इस खातून की सज़ा का भी मुतालबा करें। और मुझे पूरा यकीन है कि ये अगर ये आपका मुतालबा फ़ौज तक पहुँचता है तो फ़ौज इस पर ज़रूर एक्शन लेगी। दूसरी तरफ मैं ये भी बात सामने आती है कि ये सिक्योरिटी एहलकार जो है ये भी साबका फ़ौजी है, फ़ौज में सर्व कर चुका है, लेकिन इस वक्त वो सी पैक फोर्सेस में अपनी ड्यूटीज़ जो है वो अंजाम दे रहा है। जहाँ तक इस औरत के बदतमीज़ाना रवैये का ताल्लुक है तो मैं ये समझता हूँ कि ये अपने आप को औरत के हर किस्म के बाइज़्ज़त मुकाम से गिरा कर वहाँ से गुजरने में कामयाब हुई है, ये अपनी इज़्ज़त का तमगा लेके नहीं गई। दूसरी तरफ इस तरीके से, इस बेहूदगी के साथ अपने आप को अपने मुकाम से गिरा कर गुजरने के बाद मैं ये बिला तामुल और बिला झिझक ये राय कायम करने में हक़ बजाने में हूँ कि इस खातून ने अपने मुकाम से गिर कर अपना नाम जो है वो मेरा जिस्म और मेरी मर्ज़ी वालियों जो सड़कों की नुमाइंदगी करती थी, जो सड़कों पे अपने बेहुदा मुतालबे के लिए निकलती थी, इसने बिलाशुबा अपना शुमार जो है वो उन ख़वातीन में करवाया है। और मैं इस खातून से भी मुखातब होकर ये कहना चाहता हूँ कि बीबी, अगर तुम तलाक याफ्ता हो और वाकई तलाक याफ्ता हो और इसके बावजूद पाकिस्तान की सड़कों पर तुम्हें तलाक लेने के बावजूद भी कर्नल साहब की याद सताती है तो तुम्हें शर्म से डूब के मर जाना चाहिए। तुमने तलाक ली क्यों? लेकिन अगर तुम्हें तलाक हो चुकी है तो मैं ये समझता हूँ कि उसमें भी तुम जैसी औरत का बदतमीज़ाना, अखलाकियात से गिरी हुई खातून की बदमिजाज फितरत का इसमें कसूर होगा। इसीलिए फ़ौजी कर्नल साहब ने आपको तलाक दे के आपसे जान छुड़ा ली होगी और अब आप सिर्फ गली कूचों का कूड़ा बन के रह गई हैं और आपकी हैसियत जो है वो मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी वालियों के बराबर हो गई है। दूसरा, मैं ये समझता हूँ कि इस अफसोसनाक वाक़े के बाद मुझे अंदाज़ा है कि पाकिस्तान में कुछ पाकिस्तान के बदखा
اور پاکستان آرمی پر نقطے اٹھانے والے جو ہیں ان کو بھی اس واقعے کی آڑ میں لفظوں کے تیر چلانے کا موقع ملے گا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ بالکل اپنے اسی ارادے میں، اپنی اس نیت میں حسب سابق حسب روایت ناکام ہوں گے جب تک ہم لوگ میڈیا پر بیٹھے ہیں۔ ان کا پورا جو ہے وہ ان کی نیت کو ہم سمجھتے ہیں، ان کو ہر وقت جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ دوسری طرف میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ پاکستانی نوجوان جو تشویش رکھتے ہیں اس واقعے کے بعد، ان کو اس بات کی فکر ہے کہ اس واقعے کے بعد پاکستان آرمی کا ایک منظم ادارے کا جو ایک رتبہ ہے اس کو فرق پڑے گا، اس کی عزت میں فرق پڑے گا، تو میں ان کی تسلی کے لیے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، لیکن آپ تسلی اس بات کی رکھیں کہ کرنل صاحب خود گاڑی میں موجود نہیں تھے۔ 99% یقین ہے کہ اگر وہ خود اس گاڑی میں موجود ہوتے تو یہ یہاں تک نوبت نہ آتی، یہ واقعہ ہی رونما نہ ہوتا۔ لیکن آپ اس بات کی بھی تسلی رکھیں کہ پاکستان آرمی کا جو رتبہ، وقار اور مرتبہ اس وقت پوری دنیا میں بلند ہے، وہ ان کی خاکی یونیفارم کی عزت کی وجہ سے، وہ ملک اور قوم کی عزت اور دفاع کرنے کی وجہ سے ہے، وہ 24 گھنٹے مادر وطن کے دفاع کے لیے تیار رہنے کی وجہ سے ہے، اپنے جوانوں کی، اپنے نوجوانوں کا گرم خون پیش کرنے کی وجہ سے ہے۔ ان کی عزت اگر اس بےہودہ قسم کی ان اپنے مقام سے گری ہوئی خواتین کی وجہ سے ہوتی تو آج ہم اس بات کی فکر کرتے کہ آج ان کے رتبے کو زوال آ جائے گا، ان کے منظم ادارے پر زوال آ جائے گا۔ جب ان کی عزت اس طرح کی بےہودہ عورتوں کی وجہ سے نہیں ہے تو وہ ایسی بےہودہ عورتوں کی وجہ سے ذلت کا شکار بھی نہیں ہوں گے اللہ کے فضل و کرم سے۔ آپ اس بات کی تسلی رکھیں۔ دوسری بات میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ میرا یہ خیال ہے، مجھے یاد ہے کہ جب میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں میری ڈیوٹی سٹارٹ ہوئی، شیخو پورہ روڈ پر BHU منڈیالی، جب میری ڈیوٹی کا آغاز ہوا، مجھے 2-3 ماہ ڈیوٹی کرتے ہوئے ہو گئے۔ ظاہر ہے سٹارٹ میں عملے کے ساتھ تعارف ہوا، ان کا میرے ساتھ، میرا ان کے ساتھ، میں نے کہاں سے تعلیم حاصل کی، کہاں پہ اپلائی کیا، کہاں پہ جاب ملی، اب میں یہاں پہ کیسے آیا ہوں، تو میں نے باتوں میں بتایا پھر کہ میں PMA 114 کا ناٹ ریکمینڈڈ ہوں، میڈیکلی انفٹ ہو گیا تو فوج میں جاب نہیں مل سکی۔ لیکن اس کے باوجود میرا اعزاز یہ ہے کہ میرے کچھ دوست، میرے عملے کے لوگ، کوئی مجھے کیپٹن کہہ کے بلاتا ہے، کوئی مجھے فوجی کہہ کے بلاتا ہے۔ ایک دن ہوا یوں کہ ایک دن منڈیالی گاؤں کے بابا جی ہیں، وہ دوائی لینے کے لیے آئے، تو ڈسپینسر نے ان کو چیک کیا، دوائی دی، تو میں جب اپنے کمرے میں بیٹھا، مجھے انہوں نے دیکھا تو میرے عملے سے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے ہیلتھ آفیسر ہیں، بلکہ ہیلتھ سپروائزر ہیں۔ ان کے بھی، وہ بابا جی کے مزاج سے واقف تھے، وہ بابا جی بھی فوجی مزاج رکھتے تھے، ان سے آ کے فوج کی باتیں کیا کرتے تھے۔ جب میرے بارے میں انہوں نے سنا کہ میں بھی فوجی مائنڈڈ ہوں، پھر میرے کمرے میں آئے۔ میرے کمرے میں جنرل پرویز مشرف صاحب کی کمانڈو یونیفارم میں تصویر میں نے لگائی ہوئی تھی، بہت بڑی۔ جب انہوں نے دیکھی تو پھر وہ کہتے ہیں کہ بیٹا میں تم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا جی بالکل ویلکم، آپ بیٹھیں۔ میں نے ان کو بہت زیادہ عزت دی، پانی منگوایا۔ کہتے ہیں تمہارے پاس وقت ہے کہ میں تم سے کچھ باتیں کر سکوں؟ میں نے کہا جی بالکل، آپ کے لیے وقت حاضر ہے، میں بھی حاضر ہوں، آپ بات کریں۔ انہوں نے کہا کہ میں نے آپ کے بارے میں سنا ہے، تو میں آپ کو فوجی جنرل صاحب کا ایک واقعہ سنانا چاہتا ہوں، جنرل عتیق الرحمان۔ جب وہ لاہور میں ڈپیوٹ ہوئے تو اس وقت کا واقعہ ہے، فوج کا ڈسپلن کیا ہے، فوج میں عزت کیا ہے، فوج میں انصاف کیا ہے، فوج میں وقار کیا ہے، اور جو ایک کے لیے ہے وہی سب کے لیے ہے، جو افسر کے لیے ہے وہی چھوٹے سولجر کے لیے ہے۔ فوجی گاڑی کا، جیپ کی ان کی ٹرمز ہوتی ہیں، فوجی ادارے کی بہت زیادہ ہوتی ہیں، لیکن فوجی جیپ کی بھی اس لحاظ سے ذرا خصوصی طور پر کہ جو فوجی جیپ کسی فوجی افسر کو الاٹ ہوتی ہے تو اس کے رینک جو ہوتے ہیں نا، ان کے بیجز وہ گاڑی کے فرنٹ پہ ڈسپلے ہوتے ہیں۔ یہ ان کی ٹرمز یہ ہے کہ جب وہ میڈل کور ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ کسی بھی ملٹری پولیس والے نے گاڑی کو سلیوٹ نہیں کرنا ہے، سلیوٹ تو اصل میں ہوتا ہے آفیسر کو۔ جب میڈل کور ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ فوجی صاحب گاڑی میں موجود نہیں ہیں، ان کی فیملی کا کوئی فرد ہے۔ اور جب وہ میڈل ان کور ہوں تو پھر وہ دوسرے فاصلے سے آتی ہوئی گاڑی کو دیکھ کے ملٹری پولیس والے کے لیے یہ اندازہ کرنا مشکل نہیں ہوتا کہ اس میں آفیسر خود بیٹھا ہوا ہے، لہٰذا وہ اپنے آپ کو سلیوٹ کے لیے الرٹ کر لیتا ہے۔ ایک دن ہوا یوں کہ جنرل صاحب اپنی بیوی، بیٹی اور فوجی ڈرائیور کے ساتھ کسی کام کے لیے گھر سے نکلے، تو جب گاڑی ملٹری پولیس والے کے پاس سے گزری تو جنرل صاحب نے دیکھا کہ اس نے سلیوٹ نہیں کیا۔ گاڑی بیک ہوئی، اس کے قریب لا کے کہا کہ آر یو شیور یو آر اے ملٹری مین؟ انہوں نے کہا یس سر۔ تو پھر انہوں نے کہا کہ آپ نے مجھے سلیوٹ کیوں نہیں کیا؟ کیا میں کوئی نقلی جرنل ہوں؟ انہوں نے کہا نہیں سر، آپ بالکل اصلی جرنل ہیں، لیکن سوری، میں
आपको इस हालत में सल्यूट नहीं कर सकता हूँ। उन्होंने कहा ज़रा मुझे बताओ तो सही मेरी हालत कैसी है। उन्होंने कहा सर मेडल कवर थे। उनका ओके, गाड़ी खोली, फ्रंट पे आके देखा बैज बिल्कुल कवर है। उन्होंने वहीं से ड्राइवर को बुला लिया, वहीं से अपनी बीवी को, वहीं से अपनी बेटी को बुला लिया। मिलिट्री पुलिस वाले के पास आके उसको शाबाश दी। उन्होंने कहा कि मुझे इस बात की खुशी है कि तुमने डिसिप्लिन को बरकरार रखा है, तुमने अपनी ड्यूटी अंजाम देने में कोई गफलत का मुजाहरा नहीं किया है। गलत हम हैं, लिहाजा तुम गलत होते तो तुम्हें वो सज़ा देता, तुम्हें याद रहती। अब हम गलत हैं, लिहाजा अब तुम हमें सज़ा दो। अब वो फौजी थोड़ी देर के लिए तो कंफ्यूज हुआ, लेकिन जनरल साहब ने बड़ी गरजदार आवाज़ से कहा हमें सज़ा दो। उस मिलिट्री पुलिस वाले ने कहा फिर ठीक है, ओके रेडी, आप सारे लोग पोजीशन बनाओ और मुझे मेंढक चाल चल के दिखाओ। बाबा जी की यकीन दिखाने के बाद ये तारीख गवाह है कि बीवी ने, बेटी ने, ड्राइवर ने, जनरल साहब ने खुद मेंढक चाल चल के अपने आप को सज़ा के अमल से गुजारा। ये डिसिप्लिन है आर्मी का, ये रूल्स हैं आर्मी के, जो ऑफिसर के लिए वही सोल्जर के लिए, जो सोल्जर के लिए वही ऑफिसर के लिए। मेरे ऐसे तमाम दोस्त बिल्कुल तसल्ली रखें, हौसला रखें। पाकिस्तान आर्मी का नाम इतना सस्ता नहीं है, इनका अरूज, इनका रुतबा, इनका वक़ार बुलंद इतनी आसानी से नहीं है, इन बेहुदा औरतों की वजह से नहीं है। तो जब उनका रुतबा ऐसी बेहुदा औरतों की वजह से बुलंद नहीं है, तो फिर ऐसी किसी औरत की हरकत की वजह से उनके ओहदे और रुतबे को ज़वाल भी नहीं आ सकता है। इसमें उनके जवानों की गर्म खून कुर्बानियों का नतीजा है। मेरे तमाम पाकिस्तानी दोस्त इस बात की तसल्ली रखें और मेरे साथ मिल के इस बेहुदा, बेशर्म और बेहया औरत की सज़ा का मुतालबा करें। इंशाल्लाह मुझे पूरा यकीन है पाकिस्तान आर्मी का कमांडर जो है वो इसका नोटिस लेगा और ये खातून जो है वो अपना किया भुगतेगी। पाकिस्तान जिंदाबाद। थैंक यू।